अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मिसबास किचन और आज हम बनाएंगे बहुत ज़बरदस्त कचौरियाँ। कचौरियों के लिए सबसे पहले हम इसकी डो तैयार करेंगे और इसकी फिलिंग के लिए मैं आपको बाद में बताऊंगी क्या क्या चीज़ें चाहिए। डो के लिए देख ले क्या चीज़ें चाहिए। मैदा 1 कप, घी हमें चाहिए 3 टेबल स्पून, नमक 1/2 टी स्पून और नीम गर्म पानी इस्तेमाल करेंगे डो की तैयारी के लिए जितनी ज़रूरत होगी। चले डो तैयार करते हैं। डो के लिए पहले हम बाउल में मैदा डालेंगे, नमक, घी, इन्हें अच्छी तरह मिक्स कर लेना। हाथ से कर ले, चम्मच से कर ले, हाथ से कर ले तो ज़्यादा बेस्ट है। डो हमारी इस तरह से तैयार होगी, इसे हमने इस तरह मिक्स कर लेना। अब हम इसे नीम गर्म पानी से गूंद लेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल करना। डो भी हमारी तैयार हो रही है, इसे 1 से 2 मिनट और हम अच्छी तरह गूंद लेंगे। डो हमारी रेडी है। अब इस पे ऑयल लगा लेंगे और इसे कवर कर देंगे। डो पे हमने ऑयल लगा दिया। अब हम इसे 20 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। फिलिंग के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए होंगी कचौरी की फिलिंग के लिए वो आप देख लें। घी ले लें या ऑयल ले लें 2 टेबल स्पून, सूरख मिर्च पाउडर लेना है 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 1/2 टी स्पून, भुना और कुटा ज़ीरा लिया 1/2 टेबल स्पून, कीमा लिया 200 ग्राम चिकन का कीमा, धनिया है 2 टेबल स्पून और सब्ज़ मिर्चें 3 हमने चॉप कर लिए। टमाटर है 1 मीडियम साइज़ का चॉप किया, 1 दरमियानी प्याज है, लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टेबल स्पून, गरम मसाला पाउडर 1 टी स्पून और नमक लिया हमने 1/2 टी स्पून। चले अब हम इसके लिए जो मैदा तैयार करना है उसकी तरफ चलते हैं। पैन में हमने घी डाल दिया। अब इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल कर दें। इसे 2 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, इसका कच्चापन ख़त्म हो गया लहसुन और अदरक का। अब हम इसमें कीमा ऐड करेंगे। कीमे का कलर चेंज होने तक इसको भून लेना। 5 से 7 मिनट लगेंगे। कीमे का कलर चेंज हो गया। अब हम इसमें सारे मसाले शामिल करेंगे। धनिया पाउडर, सूरख मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, भुना और कुटा जीरा, और नमक। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मसाला अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब हम इसमें टमाटर शामिल करेंगे और इसको कवर करके इतनी देर तक पकाएंगे कि टमाटर हमारे नरम हो जाए। टमाटर हमारे सॉफ्ट हो रहे हैं। अभी इन्हें थोड़ा सा टाइम और लगेगा। इतने में हमने जो कचौरियों के लिए डो तैयार की थी उसके हम पेड़े बनाते हैं। डो हमारी रेडी है। अब इसे हम एक दफ़ा फिर से अच्छी तरह गूंद लेंगे। अब हम पेड़े बनाएंगे, छोटे छोटे से पेड़े तैयार कर लेंगे।
پیڑے ہمارے تیار ہو گئے ہیں. اب ہم اپنا وہ جو فلنگ کا میدا تھا وہ دیکھ لیتے ہیں ہمارے ٹماٹر کتنی حد تک سافٹ ہوئے. ٹماٹر ہمارے بہت اچھے سے سافٹ ہو چکے ہیں. اب ہم انہیں 1 سے 2 منٹ کے لیے بھون لیں گے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک کیجئے، اپنے فرینڈس اور فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کیجئے اور میری ریسپیز کو ٹرائی کیجئے. اچھا، یہ ہمارا سارا مسالہ جو ہے چکن میں قیمے میں اچھی طرح مکس ہو گیا. اب ہم اس میں دھنیا، ہری مرچیں اور پیاز ڈال دیں گے. چولہا ہم بند کر دیں گے اور اسے 1 سے 2 منٹ کے لیے کور کر دیں گے. ہو گئے ہیں. اب ہم اسے کور نہیں کریں گے، اسے ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں گے. اتنے میں ہمارا یہ جو میدا ہے یہ ٹھنڈا ہوگا. ہم پیڑے تیار کرتے ہیں. 2 ٹیبل سپون ہم نے میدا لیا ہے، 2 ٹیبل سپون ہم نے گھی لیا ہے. اب ہم گھی کو میدے میں مکس کریں گے اور اس کا اچھا سا پیسٹ بنائیں گے. اس کا اچھا سا پیسٹ تیار کر لیں گے. پیڑے ہمارے تیار تھے. اب ہم نے اس میں سے پیڑا لیا اور تھوڑا سا خشک ڈسٹ کیا. اس پہ ہم پیڑا بیل لیں. روٹی ہم نے بیل لی ہے. اتنی سی روٹی بیلنے کے بعد ہم اس پہ وہ جو ہم نے بیٹر تیار کیا ہوا ہے وہ ہم اس کے اوپر لگائیں گے. روٹی ہم نے تیار کر لی ہے. اب ہم اس کے اوپر جو مکسچر تیار کیا تھا وہ ہم اس کے اوپر لگائیں گے. ہاتھ سے بھی لگا سکتے ہیں، برش سے بھی، چمچ سے بھی، جس طرح آپ کو آسانی لگے. وہ جو بیٹر سا تھا وہ ہم نے لگا لیا تھوڑا سا خشکا. اور اب ہم اس کو فولڈ کریں گے. پہلے اس طرح، پھر اس طرح. بہت زبردست کچوریاں بنیں گی. اس کو اس طرح سے کر لیں گے. سے باقی کے بھی پیڑے تیار کر لیں گے. پیڑے ہمارے ریڈی ہیں. اب ہم ان کی کچوریاں تیار کریں گے. پیڑا لے لیا ہم نے. اب ہم اسے بیل لیں گے، کریں گے. فلنگ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں جتنا ہو دن. اس کے دونوں سائڈوں سے اس طرح پکڑ کر اس طرف سے ہم نے اس کو فولڈ کر دینا اور اٹھائیں گے ادھر سے اس طرح. اس طرح کر کے یہ اب ہم نے کچوری تیار کر لی ہے. باقی کی بھی ساری ایسے ہی تیار کر لیں. کچوریاں ہم نے بنا لی ہیں. آئل ہم نے فرائی ہونے کے لیے وہ گرم ہونے کے لیے رکھ دیا. اب ہم کچوریاں فرائی کریں گے. آئل ہمارا گرم ہو گیا ہے. اب ہم اس میں جو کچوریاں تیار کی ہوئی تھیں انہیں ڈالیں گے اور ہلکی آنچ پہ فرائی کریں گے. کچوری ہماری تیار ہے. اس ریسپی کو ٹرائی کیجئے گا. بہت زبردست بنی ہے. اپنی افطار میں ضرور بنائیے گا. مجھے کمنٹس کیجئے گا. میری ویڈیوز کو ایسے ہی دیکھتے رہیے، لائک کرتے رہیے. اللہ حافظ.